बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व मलजाना व मावाना व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अल्लाह दी ज़ात उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालके कायनात आप दी हर एक नेक जायज़ दुआ नूं अपनी बारगाह च कबूल फरमाए। अल्लाह दिली मुरादां पूरियां फरमाए और अल्लाह पाक जल्द ही मक्कातुल मुकरमा और मदीनातुल मुनव्वरा दी बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो नूं आखिर तक देखना है, मुकम्मल देखना है और चैनल नूं सबसक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझ के इस नूं दूसरियां तक शेयर भी करना है और कमेंट दी सूरत दे अंदर सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह या कोई भी सवाल होवे नमाज दे हवाले नाल होवे, फिकी मसाइल दे हवाले नाल होवे, इंशाअल्लाह उस दा अगली वीडियो दे अंदर जरूर जवाब दिता जाएगा। मेरे प्यारे भाइयों, मैं अज तुहाडे सामने इंशाअल्लाह नई वीडियो दे नाल, नई वीडियो इस चीज़ दी है कि नमाज दे अंदर केड़े अमाल ने जेड़े सुन्नत ने। और मेरे प्यारे भाइयों, ये नमाज दे अंदर जेड़ियां यानी कि सुन्नतां ने ना, इन्हां नूं अगर असीं अदा करांगे तो साडी नमाज बड़ी वजनी होवेगी और साडी नमाज बड़ी आला होवेगी और ऐ ही वो नमाज होवेगी जेड़ी सानू गुनाहां तो बचाने वाली होवेगी। जिस तरह कि अल्लाह दा कुरान कह रहा है, बेशक नमाज बेहयाई ते बुरियां गल्लां कोलों मना करदी है, रोकदी है। तो मेरे प्यारे भाइयों, आओ मैं जल्द ही अपने मौजू दा आगाज करना वा। मेरे प्यारे भाइयों, जेड़ियां चीज़ां नमाज के अंदर हजूर नबी रहमत शफी मुअज़्ज़म नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो साबित ने, लेकिन इन्हां दी ताकीद फर्ज और वाजिब के बराबर नहीं, ये सुनन कहलाती है, ये सुनन कहलाती है। नमाज के अंदर इंशाअल्लाह जिहड़ियां सुन्नतां ने वो तुहाडे सामने बयान करने, तुहाडा वक्त ज़ाया नहीं होएगा, तुहानू इंशाअल्लाह बहुत ज्यादा इसका नफा होवेगा। मेरे प्यारे भाइयों, सबसे पहले तकबीर तहरीमा कहने से पहले दोनों हाथ कानों तक उठाना है, दोवें ही हाथ कन्ना तक उठाना, ठीक है जी। और दूसरा सुन्नत अमाल जड़े ने, फरमाया दोनों हाथों की उंगलियों को मामूल के मुताबिक खुली और किबला रुख रखना, यानी कि अपनी मर्जी दे नाल है, आम बिल्कुल, ठीक है जी। ए जड़ियां चीज़ां जड़ियां ने किबला की तरफ होनी चाहिए। तीसरा फरमाया तकबीर कहते वक्त सर को ना झुकाना। बड़े दोस्त, बहुत दोस्त अहबाब ऐसे हैं कि जो ऐसे नियत करते हैं लेकिन सर को नीचे, लेकिन बिल्कुल बराबर होना चाहिए, सामने नजर जो है ना हमारी बिल्कुल सामने होनी चाहिए। चौथे नंबर पे इमाम का तकबीर तहरीमा और एक रुकन से दूसरे रुकन में जाने की तमाम तकबीर बुलंद आवाज से कहना, ये भी सुन्नत है। यानी कि इमाम बुलंद आवाज दे नाल रुकू च जाएगा तो तकबीर मतलब है कि कवेगा, रुकू च जाएगा, सजदे च जाएगा, सजदे तो उठेगा, रुकू तो उठेगा, ठीक है ना। मेरे प्यारे भाइयों तवज्जो कीजिएगा। फरमाया पंजवें नंबर पे, फरमाया सीधे हाथ को बाएं हाथ पर नाफ के नीचे बांधना, ठीक है जी। ऐसा हाथ नू ऐसा हाथ दे, यानी कि ए तली होवे और ए गुट होवे, ठीक है। ए गुट दे यानी कि तीन उंगलां ऊपर और चिंगलियां उंगल नीचे और ए अंगूठा ऊपर हो, ठीक है जी, नाफ के नीचे। फिर आगे छवें नंबर पे फरमाया कि सना पढ़ना। सतवें नंबर पे फरमाया तावुज पढ़ना, ठीक है जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना और तस्मिया यानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम पढ़ना। और 9वें नंबर पे फर्ज नमाज की तीसरी और चौथी रकत में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ना, यानी कि 4 रकत वाली नमाज अदा कर रहे हो, तीसरी और चौथी रकत के अंदर सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ना, ये सुन्नत है। आमीन कहना, ठीक है जी, आमीन कहना। फिर फरमाया कि सना, तावुज, तस्मिया, आमीन सब का आस्ता पढ़ना, यानी कि आस्ता आवाज दे नाल पढ़ना है। सना भी पढ़नी है, औज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह बिल्कुल आस्ता पढ़नी है। फिर फरमाया 12वें नंबर पे फरमाया कि सुन्नत के मुताबिक किरात करना, यानी नमाज में जिस कदर कुरान मजीद पढ़ना सुन्नत है इतना पढ़ना, ठीक है जी। और 13वां रुकू और सजदे में 3-3 बार तस्बीह
تسبیح پڑھنا، سبحان ربی العظیم یہ 3 مرتبہ پڑھنا رکوع دے اندر، اور سجدے دے اندر سبحان ربی الاعلی یہ 3 مرتبہ پڑھنا، ٹھیک ہے جی۔ پھر فرمایا 15ویں نمبر پہ 14ویں نمبر پہ رکوع میں سر اور پیٹھ کو ایک سیدھ میں برابر رکھنا اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے کھلی انگلیوں سے گھٹنوں کو پکڑنا، یعنی کہ اپنے گوڈیاں نو کھلیاں انگلاں دے نال یعنی کہ پکڑنا۔ پھر فرمایا 15ویں نمبر پہ قوما میں امام کا سمیع اللہ لمن حمیدہ اور تسمیع اور مقتدی کا ربنا لک الحمد یعنی تمہید کہنا، اور منفرد کلا نماز پڑھتا ہوئے اکیلا نماز پڑھتا ہو تو تسمیع اور تمہید دونوں کہنا، یہ سب سنتے ہیں۔ 16ویں نمبر پہ سجدے میں جاتے وقت پہلے دونوں گھٹنے، پھر دونوں ہاتھ، پھر ناک، پھر پیشانی رکھنا، اور اٹھتے وقت اس کے برعکس ہو یعنی کہ اس کے الٹ ہو، یعنی کہ اسی طرح عمل کرنا، الٹ عمل کرنا، یعنی کہ پہلے پیشانی، پھر ناک، پھر ہاتھ، پھر اور اس کے گھٹنے اٹھانا، ٹھیک ہے جی۔ پھر فرمایا 17ویں نمبر پہ جلسہ اور قعدہ میں بایاں پاؤں بچھا کر اور اس پر بیٹھنا، اور سیدھے پاؤں کو اس طرح کھڑا رکھنا کہ اس کی انگلیوں کے سرے قبلہ کے رخ ہوں، اور دونوں ہاتھ رانوں پر رکھنا، دونوں ہاتھ رانوں پر رکھنا، اور پیراں دی جڑے گھٹنے نے انگلیاں نے اس طرح ہون بالکل، ٹھیک ہے جی، قبلہ دی رخ ہون۔ 18ویں نمبر پہ تشہد میں اشہد اللہ الہ الا اللہ پر شہادت کی انگلی سے اشارہ کرنا، اور الا اللہ پر انگلی گرا دینا، الا اللہ پر انگلی گرا دینا۔ 19 نمبر پہ قعدہ اخیرہ میں تشہد کے بعد ابراہیم پڑھنا، درود ابراہیم پڑھنا، ٹھیک ہے جی۔ اور 20ویں نمبر پہ درود کے بعد دعا پڑھنا، یہ بھی سنت ہے۔ پھر فرمایا 21ویں نمبر پر فرمایا کہ پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف سلام پھیرنا۔ یہ میرے پیارے بھائیوں 21 ایسی سنتیں ہیں جو نماز کے اندر ہیں، اس سے زیادہ بھی علماء کرام نے بیان کی ہیں، میں نے اپنے ویڈیو کے حساب سے آپ کی بارگاہ میں سنتوں کو رکھ دیا ہے۔ اللہ پاک تجھے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی نماز کو اچھے طریقے کے ساتھ اور سنتوں کے ساتھ اس کو چھوڑا نہ جائے۔ پیارے بھائیوں اگر یہ کچھ چھوڑ بھی جاتی ہیں نا، ثواب میں کمی ہوگی لیکن نماز آپ کی ہو جائے گی، لیکن آپ کو درست کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ جلدی ہی ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔